अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब ज़ी वक़ार, आज हमारा हदीस शरीफ का दर्स है और मैं कुछ अहादीस आपको सुनाना पढ़ाना चाहता हूँ, लेकिन ये रैंडमली कोई भी आ गया तो बस वो हदीस हम पढ़ेंगे। बजाय इसके कि मैं वो बुखारी शरीफ का दर्स करूँ और वो बुखारी शरीफ की क़िराअत करूँ, वो थोड़ा सा जो है ना, वो ज़रा मुश्किल हो जाता है, तो हम उसको कभी कभी स्किप कर दिया करेंगे ताकि आपको जो है वो ज़रा इजी फील रहे। तो आज मैं फिर आपको जो है वो पिंटरेस्ट की तरफ लेके आया हूँ कि ज़रा इसको देखिए। तो ये ज़रा देखिए, अब आप ज़रा हम कुछ अहादीस आयत और अहादीस का मुताला करते हैं ज़रा, कि ये ज़रा देखें कि ये क्या लिखा हुआ है और इन चीज़ों से क्या मुराद है। ये देखें, लिखा हुआ है माई प्लान। अब देखें, ये उसने प्लानिंग की हुई है कि वो ये गुलदस्ते तक जाएगी, ये जा रही है गुलदस्ते तक। लेकिन अल्लाह का क्या इसके लिए प्लानिंग है? देखें, अल्लाह ने इसको पूरे चमन ही अता करना है, पूरा चमन। तो वो जब यहाँ से गिरी है ना, तो उसने कहा ये देखो, मैं हर दफा नाकाम हो जाती हूँ, कुछ मुझे कोई समझ ही नहीं आता किसी चीज का। लेकिन क्या होता है कि असल में अल्लाह ताला कुछ उसको और देना चाहता है, जो उससे कहीं ज्यादा है, वो देना चाहता होता है। हमारे एक शेख हैं, उनका नाम है शेख मुतवल्ली शारावी, मिस्र में शेख मुतवल्ली शारावी। वो शेख शारावी जो है ना, बहुत ज़बरदस्त इंसान है, बहुत ज़बरदस्त अवामी जो है ना वो वास्ते बहुत प्यारी बातें करते हैं, बहुत सारी उसकी सारी बातें हैं। उनमें से एक बात जो है ना उनकी, जो है वो ये है कि वो फरमाते थे कि जब आप देखो कि कोई भी आपका काम नहीं कर रहा, कोई भी जिससे भी आप कहते हो वो आपका काम नहीं करता या उससे पीछे छुड़ाता है या वो कर ही नहीं सकता, तो समझ जाओ कि अल्लाह ताला खुद करना चाहता है आपका ये काम। अल्लाह ताला खुद आपकी मदद करना चाहता है, वो आपको अपने अपने करीब करना चाहता है। तभी तो किसी को तौफीक नहीं दे रहा कि कोई आपकी मदद करे। तो जब भी कोई आपकी मदद करना चाह रहा है और वो आपकी मदद नहीं कर पा रहा, या वो करते ही नहीं, या कोई आपका दुख नहीं समझता, या आपकी जो है वो मुश्किल को नहीं समझता, तो समझ जाएं कि अल्लाह ताला असल में खुद ये मसला हल करना चाहता है। ये शेख मुतवल्ली शारावी का बड़ा बेहतरीन कौल है उनका। तो जो कि कुरान और हदीस से ये जाहिर है, वो खुद से तो कुछ नहीं कहते। अच्छा, अब मैं दोबारा से आपको उधर लेके चलता हूँ जहाँ पे हमारे जो है वो कुछ आप हदीस का मुताला करना चाहते हैं। बहुत सारी अहादीस हैं, जितना जितना ये हम देखें, ये पहले आयत को भी देख रहा हूँ, साथ में अहादीस आएंगी तो अहादीस को भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ये आप देख रहे हैं कि आयत करीमा है सूरह काफ की, व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। ठीक है, एंड वी आर क्लोजर टू देम टू हिम देन, ये क्या लिखा हुआ है? जुगुलर वेन, जुगुलर पता नहीं इसको बोलते हैं, जगलर है क्या चीज? ये कोई बताएगा मुझे, इकराम? रेगुलर। हाँ, रेगुलर। जगलर है, जगलर। जैसे कहते हैं ना शराब। शाहराग है, हाँ जी। तो शाहराग से हम करीब हैं। ये शाहराग की आप देख लें, इसकी तस्वीर देख लें, आप तो जरा उसको विजुलाइज कर सकते हैं हम चीज़ों को। तो ये देखिए कितना करीब है ये। अल्लाह ताला इससे भी करीब है, और कुछ चीज़ें इससे भी ज़्यादा करीब होती हैं, याद रखिए। ये शाहराग जो है ना, हमारी ज़िंदगी है ना। और रसूलुल्लाह के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, वन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम। उनकी जो नफ्स है उनका, इंसानों का, उससे भी करीब तरीन है। अंदाजा करें आप, रसूलुल्लाह के बारे में ये फरमाए कि यानी कि इंसानों का अपने ऊपर जितना इख्तियार है और जितना हक है, उससे कहीं ज्यादा रसूलुल्लाह का हक है हमारे ऊपर। तो वो तो खैर जब आएगी आए तो फिर हम देखेंगे इंशाल्लाह। लेकिन आप ये देख रहे हैं ये निज़ाम, कि अल्लाह हमारे बहुत करीब है। थोड़ी सी गर्दन झुकानी है आपने, और आपने अल्लाह से बात कर लेनी है। अजीब बात यह है सजदे की, और ये अल्लाह फरमाते हैं कि अजीब बात है कि सजदे में इंसान नीचे जाता है, लेकिन वो अर्श को जो है जाके छू लेता है। जाना नीचे होता है, वो सजदे में सर जमीन पे रखता है, लेकिन सरगोशियां अर्श पे करता होता है अल्लाह से। अजीब बात है ये, और ये हमारा किबला है। ये इंतहाई तजल्लुल की हालत होती है जब इंसान अपना सर किसी के सामने रख देता है। तो ये आपने थोड़ा सा झुकाना है ना, तो अल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। अल्लाह सिर्फ ऊपर नहीं है कि हम जब दुआ करते हैं तो ऊपर देखते हैं। असल में हम जब मांग रहे होते हैं तो हम, यानी ये एक अकीदे का मसला है कि अल्लाह कहाँ है, सवाल होता है। तो अल्लाह के बारे में सवाल नहीं करना चाहिए, ये ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अल्लाह आपको नहीं समझ आ सकता।
آپ کو اللہ کے مظاہر کے بارے میں سوالات کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کہتے ہیں اللہ کہاں ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ جہاں تھا وہیں پر ہے۔ آپ کو میں کیا بتاؤں کہ مشرق مغرب شمال جنوب ہے، اوپر نیچے ہے، دائیں بائیں ہیں؟ بھائی وہ جہاں پہ تھا وہیں پر ہے۔ جب یہ چیزیں نہیں تھی، دائیں بائیں مشرق مغرب، تب بھی وہ تھا۔ جب عرش نہیں تھا، زمین آسمان نہیں تھے، تب بھی وہ تھا، اور جہاں تھا وہیں پر ہے۔ اور یہی عقیدہ ہے سنت الجماعت ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو ہم کیوں اپنے ہاتھ کو جب اٹھاتے ہیں تو اوپر کیوں دیکھتے ہیں؟ چونکہ وہ ہم دینے والے کو پکار رہے ہوتے ہیں، اوپر ہی ہوتا ہے وہ ہمارے، اس کی شان کے لائق ہے کہ ہم اوپر دیکھیں۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو خانہ کعبہ کی طرف دیکھتے ہیں، تو خانہ کعبہ کی طرف دیکھنا ہمارا اصل میں یہ نہیں کہ خانہ کعبہ میں وہ رہتا ہے اللہ تعالیٰ، بلکہ وہ ہماری نمازوں کا قبلہ ہے۔ تو ہمیں اس سے یگانگت اور اتحاد جو ہے وہ اس کا مظہر دکھانا تھا دنیا کو۔ اچھا وہ ہو گیا۔ سجدے میں کہاں جاتے ہیں؟ زمین کی طرف جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کیا نیچے ہے کیا؟ نہیں بھائی، وہ اصل میں ہم لوگ تذلل اور انکساری عاجزی اختیار کرتے ہیں اس کے سامنے، اسی لیے جو ہے ہم لوگ سجدے میں جاتے ہیں۔ تو یہ آپ یہ اس کا ہے، یہ اس میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آپ سجدے میں جائیں گے تو اللہ کو پالیں گے۔ اسی طرح یہ حبل ورید سے قریب تر ہے، گردن جھکائیں گے، مراقبے میں جائیں گے۔ یہ مراقبہ کرتے تھے اولیاء اللہ۔ کیسے مراقبہ؟ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ جیسے بلی چوہے کو دیکھتی ہے نا خاموشی سے، اس طرح کا آپ نے ہو جانا ہے۔ تو آپ ذرا گردن جھکائیں گے تھوڑی دیر کے لیے اور اپنے آپ میں گم ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو اللہ مل جائے گا۔ فی انفسکم، وہ انفس والا جو لفظ ہے نا، وہ تبھی آپ کو کام آئے گا جب آپ اپنے آپ میں گھسیں گے اور اپنے آپ کے اندر سوچیں گے۔ تو آپ ذرا سوچیں، آج کا دن خود ہی مراقبہ کریں اور پھر محاسبہ کریں۔ مراقبہ کا مطلب ہوتا ہے نگرانی کرنا۔ آپ اپنے آپ کی نگرانی کریں سارا دن کی کہ میں نے اچھائی کتنی کی، برائی کتنی کی۔ تو یہ محاسبہ بھی خود ہو جائے گا، احتساب خود ہی کر لیں آپ۔ ہر رات قیامت بپا کیا کریں اپنے لیے، تو آپ دیکھ لیں گے کہ آپ اللہ تک پہنچ جائیں گے۔ ایک تو یہ ہے۔ تو یہ ہم نے آیت کریمہ دیکھ لی۔ اگر چلو، اگر ہم لوگ ادھر دیکھتے ہیں، اس آیت یہاں دیکھتے ہیں ذرا، اس آیت کریمہ میں کیا فرمایا کہ ہاذا خلق اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی کریشن ہے، اللہ تعالیٰ کی خلقت ہے۔ اس تصویر میں دیکھیں، فَأَرُونِي، تو مجھے دکھاؤ، ماذا خلق الذین من دونہ، وہ لوگ جو اللہ کے غیر ہے، جن پہ تمہارا بھروسہ ہے، سائنس پہ، میڈیکل پہ، اور پتہ نہیں کس کن چیزوں پہ تمہارا بھروسہ ہے، وہ لوگ جس کو بھی تم نے خدا بنا رکھا ہے، وہ اس نے کیا بنایا ہے بتاؤ، وہ دکھاؤ مجھے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی کریشن تو یہ ہے، آپ کے سامنے ہے، بہترین قسم کی۔ تو یہ عجیب بات ہے۔ ایک تو یہ ہو گئی، یہ آیت کریمہ ہے۔ اللہ یہ آیت کریمہ دیکھیں، اس تصویر میں دیکھیں، فرمایا لقد خلقنا الانسان، بے شک ہم نے انسان کو بنایا ہے، فی احسن تقویم، بہترین طریقے سے، بہترین ڈھانچے سے بنایا، خوبصورت طریقے سے بنایا۔ تو یہ سارا اگر آپ دیکھیں گے، غور کریں گے، فکر کریں گے انسان کی سانچے ڈھانچے کو، تو آپ اللہ تک پہنچ جائیں گے۔ یہ ہے وہ چیز جو اللہ تک پہنچا دیتی ہے، کہ آپ انسان کے بارے میں سوچو جو کہ مظہر ہے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کا۔ آپ سورج کو دیکھو، چاند کو دیکھو، ان چیزوں کو دیکھو، اللہ تک پہنچ جاؤ گے۔ اللہ کے مظاہر میں غور و فکر کرو، اللہ کے بارے میں فکر نہ کرو، گمراہ ہو جاؤ گے۔ کیونکہ عقل و دماغ ان چیزوں کو چیزیں پا ہی نہیں سکتا، حتیٰ کہ لطائف بھی نہیں پا سکتے اس کو، اللہ تعالیٰ کو۔ یہ وہی ہے جو اس کو پا لیتی ہے، پیغمبر کا کام ہے، وہ بتاتا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی حقیقت۔ تو آپ صرف سارے جسم کو نہ دیکھیں، آپ صرف دل کے معاملات کو دیکھ لیں، آپ آنکھ کو دیکھ لیں، کان کو دیکھ لیں، دماغ کو دیکھ لیں، آپ کسی ایک عضو کو پکڑ لیں، آپ اللہ تک پہنچ جائیں گے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو مکھی ہے، شہد کی مکھی ہے، اس کو دیکھیں ذرا، ہاذا خلق اللہ فارونی ماذا خلق الذین من دونہ بل الظالمون فی ضلال مبین، یہ ہے اللہ تعالیٰ کی تخلیق۔ اور ابھی تو اتنا زبردست کر دیا ہے کہ نہ پوچھیں، کہ آپ بالکل قریب سے دیکھ سکتے ہیں یہ جو شہد کی مکھیاں ہیں اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں غور سے۔ تو آپ دیکھیں اور پھر آپ خود سمجھیں۔ اللہ اکبر و کبیر۔ اچھا یہاں دیکھیں، اس تصویر کو دیکھیں اور اس آیت کو دیکھیں ذرا۔ فرمایا وقل، اور اے میرے حبیب یہ فرمایا کرے، یا اے انسان یہ کہا کر، ربی، اے میرے رب، ارحمہما، میرے دونوں والدین پہ، یعنی میرے والدین پر رحم کر، ٹھیک ہے؟ کما ربیانی صغیرہ، جیسے کہ انہوں نے مجھے پالا تھا جب میں چھوٹا تھا۔ تو یہ تصویر کے دو رخ ہیں۔ اب بچہ پہلے جو ہے وہ باپ اسے پالتا ہے، پھر باپ جو ہے وہ بوڑھا ہو جاتا ہے تو بیٹا اس کو سنبھالتا ہے اور اس کو لے کے چلتا ہے۔ تو یہ دعائیں والدین کے لیے ضرور مانگنی چاہیے۔ ہمیشہ یاد رکھیں ایک اصول احباب، یہ بات میری ہمیشہ یاد رکھیں، جو لوگ نیکی میں پہل کر جاتے ہیں نا آپ سے پہل،
اس کا بدلہ آپ چکا نہیں سکتے، یاد رکھیں، یاد رکھیں اس بات کو۔ اگر کوئی سلام کرتا ہے آپ سے پہلے اور آپ اس کا جواب دے دیتے ہیں تو دونوں برابر نہیں ہیں۔ سلام کرنے والا جو ہے وہ آپ سے نمبر لے گیا ہے۔ نیکی میں جو پہل کرتا ہے، جیسے کسی نے آپ کو 1 لاکھ روپے دیا تو وہ آپ اس کو 2 لاکھ بھی واپس کر دیں گے، اس کے مرتبے کو نہیں پا سکتے 2 لاکھ سے بھی، اس لیے کہ اس نے نیکی میں پہل کی ہے آپ سے۔ تو کبھی بھی اپنے محسنوں کو نہ بھولیں زندگی بھر، تھوڑی سی نیکی بھی کی ہو نا، اگر اس نے پہل کی ہے نا تو آپ اس کے احسانات کا بدلہ کبھی نہیں چکا سکتے۔ والدین کا یہ ہے کہ والدین کی خدمت ہم بھی کرتے ہوئے ساری زندگی، لیکن جو انہوں نے کچھ سال ہماری خدمت کی تھی وہ اس کا بدلہ ہم نہیں چکا سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ساری زندگی بھی شکر کرتے رہو، تو جیسے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، فرمایا میرا شکر ادا کرو اور والدین کا شکر ادا کرو، یعنی اپنی شکر کے ساتھ والدین کو رکھا۔ جیسے اللہ کا شکر ادا نہیں ہو سکتا نا، والدین کا شکر بھی ادا نہیں ہو سکتا، چونکہ وہ نیکی میں پہل کرنے والے ہیں۔ بس یہ بات ہے، تو ہمیشہ اپنے محسنوں کو یاد رکھا کرے ہمیشہ۔ اچھا، اس آیت کو دیکھیں، لکھا ہے وَأَنَّ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور انسان کے لیے نہیں ہے سوائے اس کے جو اس نے کمایا۔ اس نے کیا کمایا یہ دیکھیں، یہ نیچے ایگریمنٹس پڑے ہوئے ہیں، عقد السیارہ یعنی گاڑی کا ایگریمنٹ ہے، اس کی نوکری کا امپلائمنٹ کا لیٹر ہے، اور اس کے پتہ نہیں کیا کیا اس نے نا یہ سارے بنائے ہوئے ہیں، گھر کا اور سارا کچھ، بہت سارا کچھ اس نے دیا ہوا ہے۔ لیکن قبر میں کیا جائے گا اس کے ساتھ؟ عمل صالح، عمل صالح، یہی بریف کیس اس کے ساتھ جا رہا ہے، اس کے قبر میں جا رہا ہے۔ تو یہ آیت یاد رکھیے، وَأَنَّ أَنَّ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، کہ انسان کے لیے نہیں ہے مگر یہ کہ جو اس نے کمایا۔ اس آیت کو دوسرے مطلب میں بھی لیتے ہیں، یا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب دنیا سے رخصت ہوتے ہیں اس کے پاس وہی ہے جو اس کے پاس نیک مال ہے، لیکن اس کو دوسرے اس میں بھی کرتے ہیں کہ جس کی اس نے کوشش کی، کہ مطلب محنت سے اس کو کرتے ہیں، تو شاباش یہ شاباش، کس طرح ہے اس کا؟ ہر آیت کو نا اس کے بہت سارے اینگل ہوتے ہیں، اور اس آیت کا بھی یہی ہے کہ دنیا میں انسان کا لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے۔ قرآن مجید کے الفاظ میں نا غور و فکر کرنی چاہیے، یہاں سے سارے چشمے پھوٹتے ہیں۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مومن نہیں کہا، مسلمان نہیں کہا، اللہ تعالیٰ نے انسان کہا ہے۔ اب انسانوں کے لیے 24 گھنٹے دے دیے، 7 دن دے دیے، ایک مہینے کا 30 دن دے دیا، 31 دن کا، اور ساتھ میں سورج چاند ستارے دے دیے، روشنی دے دی، موسم دے دیے۔ اب انسان ہے، جو وہ کمائے گا وہی وہ کھائے گا۔ تو مسلمان ہے سویا ہوا ہے، وہ ہندو ہے لگائے دکان کما رہے تو پیسے وہ کمائے گا۔ اسی لیے جو بندہ جس چیز میں محنت کرے گا وہ اپنے پاس اس کے وہ کماتا جائے گا۔ تو ہم لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے ٹائم سے، اگر کوئی اور آ گیا اور اس نے فائدہ اٹھا لیا تو وہ جیت گیا۔ وَأَنَّ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، جو انسان جس چیز کی کوشش کرے گا وہ اسے پالے گا بس۔ تو بالکل ایسا ہی ہے کہ انسان جب جو ہے جس طرح کا کرے گا وہ اسی طرح پائے گا۔ اچھا یہ دیکھیں یہ کیا لکھا ہے، فرمایا اقتربا، قریب ہو گیا، یہ ماضی ہے اقرا، اقتربا قریب ہو گیا، للناسی لوگوں کے لیے، حسابہم ان کا حساب، ان کے حساب کا دن قریب آ گیا، وہم فی غفلت اور وہ غفلت میں ہیں، معرضون اعراض کیے ہوئے، یعنی کہ حساب سے اعراض کیا ہوا ہے، انہوں نے منہ پھیرا ہوا ہے۔ اعراض کا مطلب ہے کہ منہ پھیرا ہوا ہے حساب سے اور قیامت کے دن سے، اور آنکھیں چراتے ہیں کہ مرنا نہیں ہے، اور سوچتے نہیں اس بارے میں، غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ اس کی بڑی یہ تصویر کشی 17ویں پارے کی آیت شروع ہو رہی ہے نا؟ ہاں جی، یہ سورہ انبیاء کی بالکل ایسے ہی ہے، بالکل صحیح۔ اچھا اور کون سا دیکھوں میں؟ یہ دیکھیں یہ آیت بھی ہمارے لیے بڑی زبردست ہے۔ یہاں اس میں دیکھیں ذرا، ایک آدمی ہے دروازہ کھول رہے، دروازہ کھل نہیں رہا، ہاتھ مارا ہے لیکن کھل نہیں رہا۔
اللہ ने इरशाद किया, वआसा अन तकरहू शैअन, और हो सकता है कि तुम कराहियत महसूस करो, बुरा समझो एक चीज को, वह हुआ खैरुल लकुम, और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो। वआसा अन तुहिब्बू शैअन, इन दोनों जुमलों के दरमियान ये स्वाद लाम लिखा हुआ है ना, कि सिल मिलाओ, आपस में मिलाओ, इस एक जुमला पूरा नहीं हुआ अभी। तो फरमाया कि तुम किसी चीज को बुरा समझते हो लेकिन वो तुम्हारे लिए बेहतर होता है। वन वासा अन तुहिब्बू शैअन वहुवा शर्रुल लकुम, और तुम किसी चीज को पसंद करते हो लेकिन वो तुम्हारे लिए बेहतर नहीं होता, उसमें शर होता है तुम्हारे लिए। वल्लाहु यअलमु, अल्लाह ताला खूब जानता है, व अंतुम ला तालमून, और तुम नहीं जानते। तो ये देखो, दरवाजा नहीं खुल रहा, उसकी नौकरी नहीं मिल रही, उसका ट्रांसफर नहीं हो रहा, उसकी शादी नहीं हो रही, उसको बच्चे नहीं मिल रहे, इससे ये मुराद नहीं है कि अल्लाह ताला ने उसे महरूम कर दिया। हो सकता है कि उसमें उसके लिए खैर हो ही नहीं, तभी ये दरवाज़ा नहीं खुल रहा। ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है, हम लोग नहीं समझते। अल्लाह ताला की प्लानिंग्स पे कुछ कभी नहीं समझे इंसान, तो बिल्कुल ही बहुत बहुत कम सोचता है, बहुत कम है, उसका लेवल ही नहीं है ना सोचने का बेचारे का। तो वो इतना ही सोच सकता है जितना जो है उसके उसको उसके पास सलाहियत है। अल्लाह अकबर। जैसे इस तस्वीर में भी देखें, बड़ा प्यारा उन्होंने, देखो ये लड़की है उस पत्थर को हटा रही है, लेकिन वो पत्थर हट ही नहीं रहा इस लड़की से। लेकिन देखो उस पत्थर के नीचे सांप छुपा हुआ है, अजदहा है, और ये बैठे सोच रही है कि अल्लाह ने बहुत बुरा किया, या अल्लाह मेरी दुआएं कबूल ही नहीं कर रहा, अल्लाह दुआ कबूल ही नहीं कर रहा, हालांकि उसमें खैर ही नहीं है उसके लिए। तो ये दुआ ही तो है जो कबूल हो रही है। अच्छा ये क्या है, ये तस्वीर देखिए जरा। इसमें तस्वीर में दिखाया गया है, वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, और जो जाहिलियत के ज़माने की जहालत थी और जीनतें थी ना, मिकियाज और मेकअप करती थी, उस तरह की जीनतें ना अपनाओ। तो ये खुले गले रखना, गले को खुला रखना, बालों को दिखाते रहना, ये हमारा नहीं है, शिआर नहीं है मुसलमानों का। मुसलमान जो है वो हमेशा, ख़वातीन जो होती हैं वो इस्लामी मेकअप करती हैं, मेकअप से आपको नहीं रोका। इस्लामिक मेकअप करें आप, और साफ सुथरी रहें, नमाज पढ़ें, गुस्ल करें, और वज़ू किया करें, और बाकी सारी चीज़ें वो आपको सारा हफ्ता ही बताते रहे। तो जाहिल उनकी पैरवी ना करें, शोज, ये कैट वॉक्स दिखाते रहते हैं हमें, और इश्तिहारों में खवातीन आती रहती हैं, खुद वो चीज़ें खाती भी नहीं। ये देख रहा था, आलिया भट्ट को देख रहा था मैं, वो चॉकलेट कहती नहीं नहीं मीठा नहीं खाना चाहिए, और इश्तिहार उसके सारे चॉकलेट्स पे हैं। तो वो तो ये सारे झूठ बोलते हैं, उनको पैसे मिलते हैं इसके झूठ बोलने के। तो उनके पीछे नहीं जाना चाहिए हमें, इन जाहिलों के पीछे, बल्कि हमारे पास इस्लाम है ना, हमें इनके पीछे जाना है। ये देखो, ये खवातीन की तरह हमने बात की ना, खवातीन के हवाले से, उससे पहले ना ये आयत करीमा है, कुल लिल मोमिनीना, कि आप फरमा दें मोमिन मर्दों को कि यगुद्दू मिन अबसारिहिम, कि वो अपनी निगाहों को झुकाए रखे, वयहफजू फुजूरह फुरूजहम, और वो अपनी यानी जो शर्मगाहें हैं उनकी हिफाजत करें। ज़ालिका अज़का लहुम, ये सबसे ज्यादा पाकीज़ा है उनके लिए। इन अल्लाह खबीरुम बिमा यसनाऊन, अल्लाह ताला बहुत खूब जानता है जो कुछ भी वो कर रहे होते हैं। तो मर्दों का पर्दा यह है कि वो अपने आंखों के जो पलके हैं वो नीचे रखेंगे, शटर बंद रखेंगे, ये है मर्दों का पर्दा। औरतों का पर्दा इसके बाद जन जिक्र हुआ है। तो मर्दों का कोई पर्दा होता नहीं है, लोग उसे कहते नहीं है मर्द को कि तू जरा अपना पर्दा कर, मेहरबानी कर। औरत गुजर नहीं सकती है, औरतों के कदम को गिनते रहते हैं, कहाँ जा रही है, कहाँ से आ रही है, कितने वक्त के बाद आ रही है, और कहाँ बैठ रही है, कहाँ उठ खड़ी हुई है, औरतों के पीछे लगे रहते हैं। अल्लाह ने सख्ती से मना किया हुआ है इस चीज को। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये सूरह तौबा की एक आयत करीमा का टुकड़ा है कि ला मलजा मिन अल्लाह इल्ला इलैह। ये बहुत सारी आयतों का ना एक बेहतरीन सिलसिला है, कि जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुझसे डरो मेरी तरफ ही आकर, मुझसे फरार इख्तियार करो मेरी तरफ ही आकर। यानी फरार किससे, भागना किससे है, अल्लाह से।
اللہ کی سختی سے، عذاب سے، قہر سے، غصے سے، اور کہاں جانا ہے؟ اللہ کی رحمتوں میں خود کو چھپانا ہے۔ تو یہاں پر بھی ہے کہ لا ملجا، کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، پناہ گاہ نہیں ہے اللہ سے، اللہ کے عذاب سے بچانے کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، الا الیہ، سوائے یہی کہ اسی کی طرف ہم جائیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہتے ہیں ہم لوگ کہ اللہ ہمیں اپنے غضب سے بچائے رکھنا، اور اپنی محبتوں میں رکھنا، اپنی اپنی مہربانی میں رکھنا ہمیں۔ تو یہ بڑا ہے، ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف بھاگو، اللہ کی طرف سے بھاگو۔ اور بہت ساری آیات ایسی بتاتی ہے ہمیں، جس میں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ اللہ سے بھاگنا ہے، اللہ کی طرف ہی بھاگنا ہے، اور کوئی نہیں ہے ہمیں ہمیں اللہ تعالیٰ سے بچانے والا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کی تعریف کی، فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبہم بذکر اللہ، اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اللہ تعالیٰ پہ، اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، بے شک سن لو، خبردار، اللہ کے ذکر سے ہی اللہ تعالیٰ نے یہ دلوں کو قرار دینا ہوتا ہے، یہ دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر میں ہے، سن لو یہ بات۔ تو یہ جملہ بڑا خوبصورت ہے، اس کو اپنے پاس لکھ کے رکھا کرے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر میں ہے۔ یہ سورہ الاعلی میں اللہ تعالیٰ نے نا ایک گلہ کیا ہے انسان سے، فرمایا کہ قد افلح من تزکا، بے شک کامیاب ہو گیا وہ بندہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، صفائی کی، توبہ کی، استغفار کیا اور صفا کیا دل کو۔ پھر فرمایا کہ وذکر اسم ربہ فصلی، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا، اپنے رب کا ذکر کیا اور نمازیں پڑھی۔ پھر فرمایا یہ والا کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، لیکن کیا ہے اصل حقیقت تو یہی ہے کہ تمہیں دنیا کی زندگی جو ہے یہی تم پہ اثر انداز ہوئی ہے، والآخرت، اور جو آخرت ہے، خیر، وہ بہتر ہے، وہ ابقا، اور باقی رہنے والا ہے۔ آخرت اصل میں ہماری ابدی زندگی تو وہاں پر ہے نا، یہاں ہم کیا کرنے آئے؟ یہ تو 60 50 60 سال کی زندگی ہے، اس کے بعد تو ہمیں ادھر ہی جانا ہے۔ تو ہم لوگوں نے اس زندگی کو چھوڑا ہوا ہے، اور اس زندگی کا اثر ہمارے اوپر صبح و شام ہے، ہم اسی دنیا کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، اسی دنیا کا گھاٹا اور نقصان اور فائدہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اور اس کے بعد نا، اس آیت کے بعد اللہ نے فرمایا ہے کہ یہی بات جو تھی، یہی بات یہ موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی تھی، اور ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی تھی۔ یہ صورت میں آپ کو پوری پڑھاؤں گا انشاءاللہ، یہ جو صورت الاعلیٰ ہے نا، یہ ساری آپ کو پڑھاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ، اس کا خلاصہ آپ کو دوں گا میں ایک دن۔ اس آیت کریمہ میں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ اللہ تعالیٰ کسی نفس کو بھی مشقت میں نہیں ڈالتا سوائے اتنے جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے، کتنا اٹھا سکتا ہے۔ تو اگر آپ دیکھیں نا کہ آپ کی کوئی مصیبت ہے، امتحان ہے، ہر ایک بندے کا امتحان ہے، کچھ لوگوں کے بڑے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں اور وہ اس کو بہت بڑا کر کے دکھا رہے ہوتے ہیں، او ہو مر گئے مر گئے مر گئے، کیا ہوا؟ بہت سخت گرمی ہے یار، 41 درجے سینٹی گریڈ بڑھ گیا ہے، مر گئے مر گئے مر گئے، صبح دوپہر شام یہی باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ وہ دوسرے بندے کو دیکھو یار، وہ بیچارہ سانس نہیں لے پا رہا، اس کو آکسیجن لگی ہے، اس کو کسی کو کیا مصیبتیں، لوگوں کا پردہ نہیں رہا، کسی کا اگر کسی پہ کوئی الزام لگ گیا ہے، تہمت لگ گئی ہے، وہ کیا کرے گا؟ کسی کا اور مسئلہ، ایسے مسائل میں لوگ پھنسے ہوئے، یہ کیا مسئلہ ہے جی؟ وہ میرا جھگڑا چل رہا ہے یار آفس میں، نہ پوچھو یار، بس کوئی دعا کرو، کوئی ختم دلاؤ یار، کوئی بس دعا کرو، تہجد میں دعا کرنا، تہجد میں دعا کرنا کہ یہ وائی فائی ہمارا ٹھیک رہے، بس یہ وائی فائی خراب نہ ہو جائے ہمارا، بس دعا کرنا یار میری دوسری شادی ہو جائے، تہجد میں دعا کرنا، تہجد میں کہ اللہ تعالیٰ مجھے گاڑی دے دے یار، اچھی والی یار، بڑا مزہ آئے گا یار، گاڑی دے دے یار، تہجد میں دعا کرنا یار۔ یار خانہ کعبہ میں جب آپ دیکھو نا، پہلی نظر میں دیکھو خانہ کعبہ کو نا، تو میری دعا کرنا یار کہ اللہ تعالیٰ مجھے پی این لگا دے میرے اس میں آفس میں، ذرا دعا کرنا یار، اخلاص کے ساتھ دعا کرنا یار، تجھے قسم ہے رب کی یار، تو نے دعا کرنی ہے یار کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا بس مجھے یار پاس کر دے یار، اس امتحان میں، ٹیسٹ ہے میرا بہت بہت، اف، بہت ٹیسٹ ہے میرا، دعا کرے، دعا کرنا، تہجد میں دعا کرنا یار۔
जब आप सही होना, आपकी सही कैफियत होना, दुआ करना यार कि अल्लाह मुझे ये नौकरी दे दे यार। ऐसे बेवकूफ तरीन लोग हैं इस दुनिया में, बिल्कुल अंधे, बिल्कुल अंधे, बिल्कुल उनके सामने कुछ भी नहीं है, बिल्कुल। ये गिला तो बनता है अल्लाह रसूलों का फिर। कैसे उनके उनके जिगर देखने वाले थे पैगंबरों के, जिन्होंने सब कुछ देखा हुआ था। और ये हमारी हालत देखते कि हम लोग क्या कर रहे हैं, किन चीज़ों के पीछे जो है अपनी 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 सुबह शाम अपना वक्त अपना पैसा लगा रहे हैं। जो सबसे कीमती चीज़ हमारे पास है, हम उससे क्या कबाड़ जमा कर रहे हैं, क्या खरीद रहे हैं उससे, अपने पैसों से, अपने वक्त से, अपनी सलाहियतों से क्या खरीद रहे हैं हम लोग। क्या बेकार चीजें लेते रहते हैं, बेकार लोग हैं हम लोग, बिल्कुल। यहाँ अल्लाह ताला ने ये जो सूरह वद्दुहा है, सूरह अलम नशरह है, और सूरह अल कौसर है ना, ये सब का मजमून एक है। अब मैं ये ज़हन में रखा करें, जब एक एक मजमून एक तरह का हो ना, तो नमाजों में वही पढ़ा करें। मतलब मिसाल के तौर पे आपको समझाने के लिए, मैंने आपको कहा ना कि सूरह वद्दुहा है, अलम नशरह है, और इन्ना अतैना कल कौसर है, ये तीनों सूरतों का जो मजमून है वो एक है, कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब पर क्या मेहरबानियां फरमाई हैं। सब में उसी से जो है वो खिताब है। तो आप इन तीनों को वितर वाजिब में पढ़ लिया करें, या आपने कोई नमाज पढ़नी तो ये तीनों को रखें एक साथ और मिला लें। हाँ, इसकी मिसाल कैसे हो सकती है, जैसे आपको पता है कि जो आखिरी दो सूरतें हैं, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक है और कुल औज़ु बिरब्बिन नास है, ये दो सूरतें हैं। तो इनको ना जब दो रकात कोई पढ़नी हो, अपने नफल सुन्नत या फर्ज, तो इन दोनों को एक में एक पढ़ लें, दूसरे में दूसरी पढ़ लें, ताकि मजमून एक रहे आपका। जब भी आप जो है ना वो तिलावत करें तो एक रहे। या फिर ऐसा रखें, जैसे अब ये तो एक तरीका है ना जो हम करते होते हैं, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ। और दूसरा, जैसे आप तौहीद की बात कर रहे हैं, तो आप एक में कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ें, दूसरे में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें। तो ये तरीका भी बड़ा बेहतरीन है, बड़ा अच्छा पेयर बन जाएगा इसका। ठीक है, ये भी बहुत खूबसूरत है। इसी तरह एक और भी हो सकता है कि अगर आप देखें, जैसे हम रसूलुल्लाह के लिए मैं एक रकात में क्या पढ़ता हूँ, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि। अब मैं ये आयत पढ़ता हूँ, चूंकि ये रसूलुल्लाह की तारीफ में है, दो आयतें हैं, इसको एक रकात में पढ़ लिया। दूसरी रकात में जो है अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, नेक लोगों की बात कर दी। यानी एक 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 रकात में आपने अल्लाह की जो है वो तौहीद बयान कर दी, जैसे आपने अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम आयतुल कुर्सी एक रकात में पढ़ ली ना। तो दूसरी रकात में जो है इन्ना आतैना कल कौसर पढ़ लें, जो रसूलुल्लाह की सिफात है वो पढ़ लें आप। ये पेयर भी बन सकता है, ठीक। तो ये मैं क्यों कह रहा था, वैसे ये सूरह वद्दुहा की एक आयत आ गई मेरे सामने, कि जिसमें अल्लाह ताला ने अपने हबीब से वादा किया है कि वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, कि अनकरीब अल्लाह ताला आपका रब, यानी आपका रब, ए मेरे हबीब तुम्हारा रब। ये सईदा आयशा बड़ी बड़ी समझदार थी, माशाल्लाह, क्या बात। वो फरमाती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना, कि आप जब, मुझे पता लग जाता है कि आप कब नाराज हैं और कब आप खुश हैं। नहीं नहीं, ओहो, ये था कि रसूल पाक ने सईदा आयशा को फरमाया कि आप जो है, मुझे पता लग जाता है कि तुम कब नाराज हो और कब तुम जो है खुश हो। तो सईदा आयशा ने पूछा कैसे पता लगता है आपको। तो उन्होंने कहा जब तुम नाराज होती हो ना, तो कहती हो कि रब काबा की कसम, और जब आप खुश होती हो तो कहते हो रब मोहम्मद की कसम। तो मोहम्मद का अरब कहती हो, ऐसी हदीस से पाक है, मुझे मफहूम याद रह गया, वो मैं कभी देखूंगा फिर आपको बता दूंगा इंशाल्लाह। अच्छा, अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कि तुम्हारे रब, तुम्हारा रब जो है वो तुम्हें इतना अता करने वाला है अनकरीब, और जरूर अता करने वाला है, कि फतरदा, आपको राजी कर लेगा तुम्हारा रब। अंदाजा करें आप कि अल्लाह ताला जो है ना वो अपने हबीब की रजा चाहता है। यानी सारे लोग जितने भी मखलूकात है ना, वो अल्लाह ताला की रजा चाहते हैं। इंसान मुसलमान का तो मकसद हयात ही अल्लाह की रजा है। तो लेकिन अल्लाह क्या चाहता है, अल्लाह अपने हबीब की रजा चाहता है, और ये हमें बहुत सारी आयात से इसका पता है कि अल्लाह ताला से जो है, अल्लाह ताला जो है वो अपने हबीब की रजा चाहता होता है। ये दुनिया बनाई ही उन्हीं की खातिर है, तो वो सारा कुछ तो उन्हीं की वजह से है, तो बस वो फिर सारा कुछ इन्हीं को देख के सारा चल रहा है, निज़ाम हयात, निज़ाम कायनात। तो इसमें फरमाया ना, बोले सौफ युती का रब का फतरदा, और करीब अल्लाह ताला आपको इतना अता करेगा, आपका रब, के आपको राजी कर लेगा। ये आयत करीमा है, जब कोई चीज गुम हो जाती है ना, तो हम लोग ये आयत का इसका विर्द करते हैं और ये चीज मिल जाती है। पता नहीं, मेरा तो अभी हम तो मैं तो कभी ऐसा, मैं वैसे आयतें पढ़ता नहीं हूँ इन चीजों के लिए, लेकिन अगर पढ़ना पड़ जाए ना
تو یہ جو ہے نا یہ آیات پڑھتا ہوں میں اور یہ دیتا بھی ہوں کہ یار یہ پڑھا کرو. ہم ویسے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں نا. وہ اس کا اثر میں پڑھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے اچھا آپ کو عطا کر دیتا ہے. لیکن یہ تو یہ جو آیت ہے نا وہ تو گمی ہوئی چیز جو ہے آپ کو مل جاتی ہے. تو سورہ والضحیٰ پڑھا کریں 7 دفعہ. اور اس میں یہ آیت جو ہے نا ہر وقت پڑھا کریں، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ چیز جو ہے نا وہ آپ کو دے دے گا. اور بڑی اہم بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بھئی اللہ کی رضا پہ ہمیشہ راضی رہنا سیکھو. جو سب سے اہم بات ہے، اگر آپ نے یہ نہیں سیکھا نا تو آپ نے کچھ نہیں سیکھا. سمجھے بات کو. اولیاء اللہ کی جو سب سے ہائی لیول ہے نا، اولیاء اللہ کا جو سب سے اوپر کا لیول ہے نا، ان کا لیول یہی ہے کہ وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہتے ہیں. ہم لوگ پتہ نہیں کیوں ایسے ہیں کہ گاڑی گم ہو گئی، اس میں بچے بیٹھے ہوئے ہیں، بچے مل گئے، گاڑی گم ہو گئی، گاڑی کے پیچھے رو رہے ہیں، شکر نہیں ادا کر رہے کہ بچے، شکر ہے بچے نہیں گئے، بچے تو شکر ہمارے پاس رہ گئے، شکر ہے کچھ عزت نہیں گئی، شکر ہے ہم نے کسی کی گاڑی نہیں چرائی. اور بہت سارے شکر ہو سکتے ہیں جو آپ ادا کر سکتے ہیں. لیکن نہیں، گاڑی کے پیچھے روتے رہیں گے، ختم شروع کر دیں گے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ. یہ لوگوں کے رنگ ہیں، ہر کوئی اپنے حساب سے اللہ تعالیٰ سے معاملہ رکھتا ہے. ویسے میں زیادہ جذباتی ہو جاتا ہوں، لیکن آپ کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں بھائی کہ یاد رکھو کہ آپ جو ہے نا کبھی خود کو راضی رکھنا بھی سیکھ لو اللہ کی رضا پہ. کہ اللہ کی رضا یہ ہے تو آپ اس پہ خوش ہو جائیں کہ یا اللہ میں تیری رضا پہ خوش ہوں، تو اگر اس پہ راضی ہے تو میں بھی رضا ہوں تیرے. بس تو جس حال میں رکھے گا میں اس پہ خوش ہوں. یہ رضا اگر ہم نے نہیں سیکھی تو پھر ہم نے کچھ نہیں سیکھا احباب، کچھ بھی نہیں سیکھا ہم نے. اسی لیے یہ سب سے اعلیٰ مرتبہ ہے. ٹھیک ہے، یہ سب سے اعلیٰ مرتبہ ہوتا ہے جب آپ کچھ بھی نہیں. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ اولیاء اللہ، فقیر درویش، خود ان کی کوئی حالت نہیں ہوتی، لیکن ہم جو ہے ان سے نوکریاں بھی مانگتے ہیں اور کہتے ہیں دعا کرو بابا اللہ اولاد دے دے. بھائی دعا کرو بابا جی کہ میرا بانڈ نکلا ہے، دعا کریں بابا جی کہ اللہ مجھے گاڑی دے دے، نوکری دے دے. وہ بابا جی جو ہے وہ آپ کے لیے مانگتے ہیں لیکن اپنے لیے کچھ نہیں مانگتے. اسی لیے کہ ان کو وہ بہت اعلیٰ مل چکا ہے، اور وہ ہے قناعت کی بادشاہی مل گئی ان کو جو تمہیں نہیں ملی. دنیا کے جو ہے وہ پیچھے لگے ہوئے ہیں. اور وہ جو بندہ ہے وہ بہت آگے چلا گیا ہے، آپ سے بہت آگے چلا گیا ہے، وہ قناعت کا بادشاہ ہے. فقر اس کا جو ہے نا اس کا لباس بن گیا ہے. فقر اس کا لباس ہو گیا ہے. بس وہ راضی ہو گیا ہے اللہ تعالیٰ سے، ہر حال میں راضی ہو گیا ہے. تو اب وہ چیزیں نہیں مانگتا، یہ چیزیں نہیں مانگتا، بلکہ وہ تو اللہ کی رضا ہی مانگتا ہے کہ اگر تو اس پہ راضی ہے تو میں تجھے کیا مانگوں گا یار، تجھے نہیں پتا میرے حالت کیا ہے، تو دلوں کا بھی جہال جانتا ہے. میں تجھ سے کیا مانگوں کہ مجھے یہ چاہیے وہ چاہیے، یہ اس کے لیے وظیفے کرنے کی کیا ضرورت ہے. آپ صرف ہاتھ اٹھائیں اور دعا مانگیں، ختم. بس یہ مناجات کا سلسلہ اللہ تعالیٰ سے رکھیں، اللہ کے ساتھ سرگوشیاں کرنا سیکھیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ سے باتیں کریں، اور بس یہ کافی ہے. یہ اپنے آپ کو راضی رکھنا سیکھیں احباب اللہ تعالیٰ کی رضا پہ. یہ 2 آیات ہیں سورہ زلزال کی، جس میں سے ایک یہاں لکھی ہے کہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. یہ کچھ زبر زیر کی نہیں، یہاں پہ غلطیاں ہیں. کہ جو کوئی بھی مثقال، جو سب سے کم وزن ہوتا ہے نا، اتنا بھی کوئی خیر کا عمل کرے گا نا، پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت کے دن اسے دیکھ لے گا، پالے گا وہ. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد جو دوسرا حصہ ہے اسی آیت کا وہ کیا ہے کہ جس نے کوئی عمل کیا شر کا، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر جس نے بھی شر کا عمل کیا، چاہے وہ ایک مسکال کا ہی کیوں نہ ہو، وہ اسے دیکھ لے گا، دیکھ لے گا، اس کو ہر طرح کا دیکھ لے گا. یہ بڑا عجیب ہوگا کہ اس میں قیامت میں لوگ جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے پھر کہ اتنا بھی لکھا ہوا ہے، یہ بھی لکھا ہوا ہے، اتنا بھی لکھا ہوا ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، سورہ بقرہ کی ہم نے بہت دفعہ پڑھی ہے یہ آیت، کہ ان تبدوا الصدقات فنعما ہی، کہ اگر تم اپنے صدقات کو ظاہر کرو، ظاہری صدقہ دو، خیرات کرو، لوگوں کو دکھاؤ، سوشل میڈیا پہ دکھاؤ کہ آپ مدد کر رہے ہیں، ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں، تو یہ بھی بہتر ہے. اللہ نے فرمایا وَإِن تُخْفُوهَا، اور اگر تم اسے چھپاؤ، اپنے صدقات کو، خیراتوں کو چھپا کے رکھو، وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ، اور فقراء کو دیتے رہو، فقیروں کو دیتے رہو،
फहुवा खैरुल लकुम, तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है। वयुकफ्फिरु अन्कुम मिन सय्यआतिकुम, और तुम्हारे गुनाहों में से अल्लाह ताला मुआफ करता रहेगा। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, और तुम चाहे जाहिर दो या बातिन दो, छुपा के दो या जाहिरन दो, अल्लाह ताला खूब जानने वाला है तुम्हारे। तो ये देखो, याद रखो अहबाब, दोनों तरीके जायज़ हैं सदका देने के। अब लोगों को दिखाकर भी दे सकते हो मोटिवेशन के लिए, और आप छुपा के भी दे सकते हो। दोनों हालतों में आपने खुद को रिया से बचाना है। मकसद अल्लाह की रजा को रखें, कि ये सदका अल्लाह के हाथ में दे रहा हूं मैं, बस। बस ये ज़हन में रखिएगा। ये सूरह फुरकान की एक आयत करीमा का टुकड़ा बड़ा खूबसूरत है, कि फरमाया रब्बना, ये दुआ करते हैं कि रब्बना, ए हमारे रब, हब लना, अता कर हमें, मिन अजवाजना, हमारे अजवाज में, यानी बीवी के लिए शोहर में और शोहर के लिए बीवी में, वज़ुर्रियातिना, और हमारे बच्चों में, नस्ल में, औलाद में, कुर्रत आयुन, आंखों की ठंडक, यानी कि अजवाज में भी आपस में एक दूसरे को देखकर मुंह पे खुशी आ जाए, मुस्कुराहट आनी चाहिए, ये वाला ताल्लुक होना चाहिए अजवाज का आपस में। और अपनी औलाद भी जो है ना, अल्लाह ताला उन ऐसी औलाद अता फरमाए जिसे देखकर आंखें ठंडी हो जाए। तो ये दुआ अपनी नमाजों में याद रखें, ये दुआ उर्दू में कर दिया करें, अपनी जुबान में कर लिया करें। आयत आती है तो आयत बहुत अच्छी है कि ए अल्लाह, हमें हमारे औला अपने अजवाज में और औलाद में आंखों की ठंडक अता फरमा। अल्लाह अकबर। यहाँ सूरत ज़ुमर की एक आयत करीमा आ गई कि कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, ए आप फरमा दीजिए ए मेरे हबीब, कि ए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया गुनाहों की वजह से, ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना होना। अल्लाह ताला की रहमतें बहुत वसी है यार, ये तुम्हारे गुनाह क्या होंगे, क्या गुनाह होंगे, तुमने क्या क्या पहाड़ खड़े कर दिए हैं गुनाहों के, क्या समंदर की तरह तुम्हारे गुनाह होंगे, कितने गुनाह होंगे। अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है, बहुत वसी है। तो मायूसी जो है ना, ये कुफर है ना, मायूसी नहीं होनी चाहिए, बस। अल्लाह ताला की रहमत मांगते रहो, तौबा तौबा करते जाओ, बस। ये आयत करीमा बड़ी खूबसूरत एक टुकड़ा है सूरत अल-क़सस का, कि वमा इंदल्लाहि खैरुन व अबका, कि जो अल्लाह के पास है वो बेहतर है और बाकी रहने वाला है। ये लिखा हुआ है घर के दरवाजे पर, कि अल्लाह के पास बेहतरीन है और अल्लाह के पास ही बाकी रहने वाली नेमतें हैं। हमारे पास क्या है, हमारा घर है, बस। क्या है, जलजला आ गया, टूट गया, कारोबार में नुकसान हो गया, घर बेचना पड़ गया, क्या करें। यार ये आयत करीमा बहुत प्यारी है, बहुत जबरदस्त, बहुत प्यारी। कि ये आयत, ये इस में सूरह मरियम की आयत है। काल रब्बुका हुआ अलैया हय्यन, और तुम्हारे रब ने कहा कि ये काम मेरे ऊपर बहुत आसान है, मेरे लिए ये काम बहुत आसान है मेरे लिए। योर लॉर्ड सेड इट इज इजी फॉर मी। बिल्कुल। ये गालिबन सूरह मरियम की है, कि मरियम ने कहा कि मेरा तो, मैं तो, मुझे किसी छुआ भी नहीं है, मेरा कैसे बच्चा होगा। तो शायद उसी माने में होगा ये, लेकिन जो भी है, लेकिन ये सूरह मरियम की है। और उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया यही है कि तुम्हारा रब ने ये कहा कि ये बहुत आसान है मेरे लिए। तो हमने ये भी वजीफा है, हम ये वजीफा भी करते हैं कि अल्लाह ताला के लिए हर काम आसान है, हर काम आसान है। आदम को पैदा किया बगैर माँ बाप के पैदा किया, खदीजा को, ये अपना हव्वा को कहाँ से पैदा किया, वो उसके तो कुछ भी नहीं है, वो कहाँ से। आदम को तो फिर भी मिट्टी से बनाया ना, गारे से बनाया। तो ये हव्वा को कहाँ से बनाया, वो अल्लाह ताला के लिए कितना आसान है। मरियम बगैर शादी के उस बेटे को जनती है, बाप नहीं है, वो उसके लिए बहुत आसान है करना बनाना। तो इसीलिए अल्लाह ताला के लिए कोई चीज़ भी मुश्किल नहीं है, जो हमें मुश्किल दिखाई देती है उसके लिए बहुत आसान है। तो ये आयत भी हमेशा पढ़ा करें कि अल्लाह ताला के लिए कोई चीज़ भी जो है ना वो मुश्किल नहीं है। और ये आयत तो हमें याद रहती है ना, हमने उसको सजा के रखा होता है कि इन्नमा अल उसरि युसरा, बेशक हर तंगी के साथ एक आसानी भी है। हर तंगी के बाद आसानी है, हर रात के बाद सवेरा है, रोशन सवेरा है।
کبھی نہیں ہارنی چاہیے، ان مع العسر یسرا۔ اچھا، یہ آیت سورہ الحدید کی آیت کریمہ کا ٹکڑا ہے کہ وَهُوَ مَعَكُمْ، اور وہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، اینما کنتم، جہاں کہیں بھی تم ہوگے، جہاں کہیں بھی تم ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے، تو گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے۔ دوسرا اس کا یہ بھی معنی ہے کہ تم کیسے گناہ کر سکتے ہو کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ تمہارے ساتھ، اللہ تمہارے ساتھ۔ یہ ایک خطبے کی ہم ایک آیت کریمہ پڑھتے ہیں کہ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، اور یہ دیکھو کہ اور نفس کو، اور دیکھنا چاہیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا الذین آمنوا، یہ آیت کریمہ، یہ آیت کیسی ہے، یہ کہیں پوری لکھی ہوئی آیت ہے، یہ ہمارے، یہ ہم پڑھتے ہیں اس کو وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ، وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ، اور ہر نفس دیکھے، ما قدمت لغد، کہ اس نے کل کے لیے کیا کمایا ہے، کیا بھیجا ہے اس نے، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرے۔ یہ آیت کریمہ ہم خطبے میں پڑھتے رہتے ہیں، اور یہی ہے کہ ہر نفس کو، یعنی یہ مراقبہ اور محاسبہ ہے کہ آپ روزانہ سوچا کریں اس بارے میں کہ آج میں نے کیا کام کیا ہے، ڈائری میں لکھنا چاہیے ہمیں، ہر بندے کو ڈائری لکھنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی موٹیویشنل سپیکرز ہیں نا اس وقت کے، جو کہ آپ کی تھیراپی کرتے ہیں، آپ کو سمجھاتے ہیں، آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں، موٹیویٹ کرتے ہیں آپ کو، وہ ہمیشہ آپ کو کہیں گے لکھو لکھو، دماغ میں نہیں چلاتے رہو چیزوں کو، دماغ میں چلانے سے کوئی چیز آپ کو بنے گی نہیں۔ قرآن نے بھی یہی کہا، حدیث میں بھی یہی آیا کہ لکھو چیز کو، تو ہم لوگوں نے لکھنا چھوڑ دیا ہے، تو ڈائری لکھنا ضرور لکھا کریں، چاہے بالکل موٹی موٹی باتیں ہی کیوں نہ لکھیں، لیکن ضرور لکھا کریں۔ تو اس میں سے ایک یہ چیز آتی ہے کہ جب آپ اپنے گناہوں کو دیکھتے ہیں اور اپنے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں۔ فرمایا ان ربی قریب مجیب، میرا رب قریب ہے، بے شک میرا رب قریب ہے، مجیب، اور میری دعا قبول کرنے والا ہے، جواب دہ ہے، وہ میری بات، وہ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ یہ ہمیشہ یہ ایمان رکھنا چاہیے۔ پہلے ذرا پیچھے ایک اوپر جو ہے ایک آیت آ رہی تھی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا، تو ہاں اس میں یہ میرا سوال ہے کہ اس طرح کہتے ہیں نا کہ جو اللہ سے ڈر گیا تو اللہ اس کے لیے اور راستے کھولتا ہے، تو اس کی ذرا وضاحت کریں کہ کن کن کہاں پہ، چیزوں سے ڈر گیا، کس طرح استعمال کیا جائے۔ ایک منٹ، اوپر کا ایک تھا، اس سے پہلے اس کو ذرا بند کریں، اس سے پہلے ایک آئی تھی آیت، تو پیچھے گیا، پھر میں نے دیکھی کسی خیر خیر، وہ جو وَمَن يَتَّقِ آپ اللَّهَ بتا رہی ہے نا، دوبارہ پڑھ ذرا آیت کریم، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ وَمَن يَتَّقِ وَمَن اللَّهَ، يَتَّقِ اللَّهَ وہ اللہ تعالیٰ سے، يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا، تقوی کا مطلب ہوتا ہے ڈرنا، بچنا، پرہیز کرنا، یعنی گناہوں سے پرہیز کرنا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو چیز منع کی ہے نا وہ پرہیز، اسے پرہیز کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے جو ڈرے گا، تقوی اختیار کرے گا، یجعل لہ، اللہ تعالیٰ اس کے لیے بنا دے گا، کیا بنائے گا، آیت پڑھے ذرا۔ راستے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ ہاں، اس کے لیے اس مخرج طرح کہ نکال دے اللہ گا، اسے وہاں سے مخرج دے کا گا مطلب یہ جہاں سے ہوتا ہے کہ وہ دروازے سوچا نہیں۔ دیتا ہے، یعنی کہ اس کے لیے راستے کھول دے گا، اس کو مصیبتوں سے نکال دے گا، اس کو تکلیفوں سے نکال دے گا، اور کیا کرے گا اس کے لیے، آگے کیا ہے؟ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ مطلب ان چیزوں سے ڈر گیا جو اللہ نے کہہ دی کہ یہ صحیح ہے، یہ بھی یہ نہیں کہ نہیں، میں نے مطلب بتایا نا تقوی کہ اختیار کیا۔ مفہوم تھوڑا وسیع ہے اس سے،
तकवा का माना जो है वो है, अच्छा, मैंने बताया कि ये, इसलिए मैं पूछना चाह रहा हाँ, तकवा का जो मफहूम है ना वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है। हूँ। वो ये है कि एक तो तकवा का मतलब ये होता है कि परहेज करना, जैसा तुम तर्जुमा करते हैं। मुत्तकी वो शख्स होता है हम्म, जो परहेज करता है। किस चीज़ से परहेज करता है? जो चीज़ भी अल्लाह रसूल ने हम्म, मना कर दिया। जब रसूलुल्लाह ने, जब सहाबा कराम सवाल करते थे ना, आपने फरमाया कि ज़्यादा सवाल ना किया करो, पहले भी उम्मतें हलाक हो गई हैं सवालों से। ठीक है। हम्म, फिर हम्म, आपने हल हम्म, बताया उनको। फरमाया कि जितना मैं तुम्हें कोई काम कहूँ ना, तुम्हें किसी काम का हुक्म दूँ ना तुम्हें, तो तुम जितना कर सकते हो हम्म, उसमें से उतना कर लिया करो। ठीक है। अपने अपनी बिसात के मुताबिक। और जिस चीज से मना करूं उससे मना हो जाओ। यानी मना में कोई हम्म, थोड़ी सी छूट नहीं दी कि मना फुल मना ना हो, जितना मना हो सकते हो उतना मना हो, ऐसा नहीं फरमाया। बस मना फरमाया, बस उससे फंतहे, मना हो जाओ उससे, फंत हो। और दूसरे हम्म, में जो है फरमाया कि जितना कर सकते हो कर लिया करो, नेक अमल। ठीक हो गया। तो हम्म, अब क्या है कि जितनी चीजें अल्लाह रसूल ने मना कर दी है ना, उससे हम मना हो जाएं, तो ये तकवा है। दूसरे तकवा का माना जो हमारे सामने आता है, जैसे हम कहते हैं वक़िना अजाब अन्नार, और या अल्लाह हमें अजाब नार से बचाना। यहाँ पर जो क़ी आया है ये वही मुत्तकी वाला और तकवा वाला काफ है, कि बचाना, अल्लाह से बचना, अल्लाह से डरना, ये डर के मानों में होता है। तो जब तकवा इंसान के दिल में आता है ना, अल्लाह ताला से डर आ जाता है ना, और वो अल्लाह ताला के अहकाम पे चलना शुरू कर देता है और उसके मना की हुई चीज़ों से बचना शुरू कर देता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते खोल देता है, मखरज खोल देता है। और उसके लिए आगे भी है आयत करीमा, आगे भी चलती है। वजअलहु मिन, क्या है आयत करीमा? एक मिनट। ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب हाँ, और ومن वहां से يتوكل अता على करता على है الله जहाँ, बिल्कुल वहां से अता करता है जिसमें जहाँ सोचा नहीं होता। गुमान भी नहीं होता। बिल्कुल। ومن يتوكل على الله فهو حسبه हाँ, और إن शाबाश, الله ये भी है। हाँ शाबाश, और जो उस पे तकवा قد तवक्कुल جعل करता है, الله भरोसा له करता है अल्लाह ताला पे, तो अल्लाह ताला उसके लिए काफी है। फहस्बुहू का मतलब है कि अल्लाह ताला काफी है उसके लिए बस। ये तो बहुत आला आला मकाम है ना, बहुत ऊंचा मकाम है। तो ये अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए जी इसका। ये सूरह यूनुस की जो आयत करीमा हम पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये आयत करीमा जब आई ना, तो ये फरमाया कि इसमें, उसमें वो भी है इसमें, क्या है इसमें, इसमें आज़म है। उसके आगे ये लिखा हुआ है कि कज़ालिका हक्कन अलैना, इसी तरह हक है हमारे ऊपर। ठीक है, कि नुंजिल मोमिनीन, हम लोग इसी तरह मोमिनों को निजात देते हैं गमों से, तकलीफ़ों से, बेइज्जतियों से, कोई चीज़ भी हो ना, मुसीबतें आ जाएं। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का वजीफ़ा करना चाहिए। और ये मेरा भी इसमें आज़म है, मैं भी इसको बहुत पढ़ता हूँ। ये बहुत है, बहुत आला है, एक दफ़ा पढ़ना काफ़ी होता है। मैं तो पता नहीं, एक दफ़ा ही पढ़ता हूँ तो सब कुछ ठीक हो जाता है। ये बस ये है कि आप भी ऐसे इसको ना, हर एक का अपना एक इसमें आज़म होता है। हम इस पे बात कर चुके हैं। किसी का दुरूद शरीफ है, वो एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ ले, बस उसी के वसीले से अल्लाह ताला सारे गम मिटा देता है। कोई इस्तिग़फ़ार पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके सदक़े से देता है, या किसी को अल्लाह ताला कोई और सिफत अल्लाह ताला की जो है वो याद दिलाता है, उसका वजीफ़ा करता है, तो अल्लाह ताला उसमें से अता करता है। तो ये तो ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये तो है इसमें आज़म, इसमें है इसमें आज़म। ये तो ये बहुत सारे उलमा कराम ने लिखा हुआ है। अल्लाह अकबर कबीरा। तो ये सारी बातें थी यार, जो बहुत सारी आयात थी। मैं चाह रहा था कि आपको अहादीस सुनाऊं, लेकिन शायद यही लिखा हुआ था, तो हमने चलो आयात का मुताला कर लिया। आपके जहन में कोई और सवाल है अहबाब? कोई सवाल जहन में आपके है तो प्लीज, कोई बात, कोई चीज़ भी आपके जहन में है? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। मायदा खैरियत से है? मायदा, मायदा हाजिर है कि नहीं? सर, जी क्या जी सर, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो अच्छी बात हो गई, बहुत अच्छी बात हो गई, सलामत रहें। बैना आई थी, बैना अभी से नहीं है, लेकिन बैना 8 बजे आई थी। आप 8 बजे आई थी क्लास में?
नो सर, मुझे याद था कि क्लास लेट है, 10 o'clock है। हाँ लेकिन 8 बजे हमारी क्लास होती है ना, आपको ये पता है कि नहीं? सर नहीं, उसमें तो मैंने मैसेज किया हुआ, लेकिन उसमें मैंने मुझे नहीं, उस क्लास का नहीं पता, उसमें मैंने उस नंबर पे मैसेज किया हुआ था। नहीं तो यही तो लिंक है जिसमें आप इस जिससे आई हो, यही लिंक आपने 8 बजे दबाना था तो आप हमारी क्लास में होती। अच्छा सर, नहीं सॉरी, मुझे ही नहीं पता था। इंशाल्लाह ताला कल से आऊंगी। आ इंशाल्लाह जाओ। सर। चलो आज का लेक्चर मैं शेयर करूंगा इंशाल्लाह, वो देखिएगा, अच्छा है वो, अहले बैत के हवाले से है। चलिए जी, बहुत बहुत शुक्रिया अहबाब, सलामत रहें सब, अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारा यहाँ मिल बैठना, कुछ सुनना, आयतों का सुनना, अल्लाह रसूल की बात करना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इसको हमारे लिए तोशा आखिरत बनाए। अल्लाह ताला हम सबको कुरान पे और रसूलुल्लाह की बताए हुए अहकामात पे चलने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला कुरान को हमारे लिए मशअल राह बनाए और वसीला बनाए और शफ़ी बनाए हमारे लिए अल्लाह ताला इसको। और अल्लाह ताला हमारे बीमारों को शिफाए कामिला अजला अता फरमाए, हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।